बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। आज का दिन प्रेस कॉन्फ्रेंसों का दिन था। पहले मरियम नवाज ने सिक्योरिटी कमेटी को बुनियाद बनाकर प्रेस कॉन्फ्रेंस की, फिर बिलावल भुट्टो ने मीडिया टॉक की और आखिर में फवाद चौधरी ने इन दोनों के जवाब में प्रेस कॉन्फ्रेंस की। आपने न सिर्फ झूठ बोला बल्कि जानबूझकर आपने हकायक को छुपाया। 4 मुलाजमीन के नाम पर आपने पैसे मंगवाए इलीगली। आपने क्यों 7 साल इस रिपोर्ट को रोके रखा? मुस्लिम लीग नून ये डिमांड करती है कि इमरान खान फिलफौर इस्तीफा दे। गैर कानूनी फंडिंग लेने के जुर्म में और उसको छुपाए रखने के जुर्म में सुप्रीम कोर्ट के एक जज की तैनाती होनी चाहिए। रोजाना की बुनियाद के ऊपर इमरान खान का केस चलना चाहिए। रिपोर्ट रिलीज करने से सिर्फ काम नहीं होगा, इम्तिहान जो है वो ईसीपी का भी है और इंसाफ देने वाले इदारों का भी है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपनी मार्च जो है इस हुकूमत के खिलाफ कराची से लेके इस्लामाबाद तक इंशाअल्लाह ताला 27 फरवरी को मज़ार कायद से शुरू होगा और हम इस्लामाबाद हर सूरत में हर हालत में पहुंचेंगे। पीडीएम ने अपना मार्च का ऐलान करने से पहले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को इंगेज नहीं किया। ये इनका हक है कि वो अपना एहतजाज प्लान करे और अपना डेट सेट करे और अपना तरीका अपनाए। एक कह रहा है कि हम तहरीक शुरू कर रहे हैं, दूसरा कह रहा है जी आप इस्तीफा दे दें। जैसे जो है इनकी मुल्क में जो है कहीं कोई हुकूमत है, बच्चे हैं, वक्त के साथ इनको भी पता चल जाएगा सियासत क्या होती है। अब हमें इंतजार है पीएमएलएन और पीपल्स पार्टी की इलेक्शन की फंडिंग का। नून लीग की पार्टी को मनी लॉन्ड्रिंग के लिए इस्तेमाल किया गया। इस वक्त तमाम मुआशी आशारिये जो है पाकिस्तान के वो मुस्बत है। 4.5-5% पे पाकिस्तान का ग्रोथ रेट है। इससे पाकिस्तान में महंगाई की कमर भी टूटेगी और मुआशी इस्तेहकाम भी हमें जो है वो नजर आएगा। कुछ लोगों की जो उम्मीदें थी वो रोज बरोज टूट रही हैं और इंशाल्लाह ये जो डेस्परेशन है ये आपको नजर आती रहेगी। क्या सिक्योरिटी कमेटी की मामूली सी रिपोर्ट पर वज़ीर-ए-आज़म को इस्तीफा दे देना चाहिए? ये हमारा आज का इशू होगा। वज़ीर-ए-आज़म पर यह इल्जाम भी लग रहा है इन्होंने मुमताज अहमद मुस्लिम नाम के एक ठेकेदार को नथिया गली में 5 स्टार होटल बनाने का ठेका दिया। मुमताज अहमद ने पार्टी को $25,000 फंड दिया था और ये अफगानिस्तान और इराक में अमरीकी फौज का कॉन्ट्रैक्टर भी था और ये वज़ीर-ए-आज़म से मुलाकात भी करता रहा। जबकि अबराज ग्रुप के सीईओ आरफ नकवी ने वोटन क्रिकेट क्लब के नाम से $21 लाख का फंड दिया। क्या ये कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट नहीं? हम ये भी डिस्कस करेंगे, हमारे साथ रहिएगा। प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। हमारे साथ तशरीफ रखते हैं आदिल अब्बासी साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं। सदाकत अली अब्बासी साहब उनके साथ हैं। सनाब बुच्चा साहब हमारे साथ हैं, कराची से सीनियर सहाफ़ी एंकर पर्सन है। लेकिन सबसे पहले फवाद चौधरी साहब की तरफ जाएंगे। चौधरी साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया। ये फरमाइएगा सर, ये जो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट हमेशा आपकी पार्टी ने इसके खिलाफ बात की थी कि कोई ऐसा इंटरेस्ट नहीं होना चाहिए जहां पे कॉन्फ्लिक्ट हो रहा हो, तो ये दो जो वाकयात अब जो इलेक्शन कमीशन की रिपोर्ट के अंदर आ गए, एक तो मुमताज अहमद मुस्लिम साहब $25,000 उन्होंने फंड दिया, उसके बाद अब वो होटल बना रहे हैं, वो ज़ाहिर सरकारी ज़मीन है, उनको अनायत कर दी गई। फिर ये वोटन क्लब क्रिकेट क्लब के नाम से आरफ नकवी साहब जो अबराज के हैं चीफ सीईओ हैं, $21 लाख उन्होंने दे दिया। तो सर ये कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट नहीं है जी? पहली बात तो यह है, फिर कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट का मतलब ही नहीं पता जो आप कह रहे हैं। तो उसकी वजह यह है कि कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट यह है कि 40,000 से ज्यादा लोगों ने पीटीआई को फंडिंग की। 40,000 से ज्यादा लोग जो हैं वो ओवरसीज पाकिस्तानी हैं और उन्होंने फंडिंग की है $10 से लेके जो है वो हजारों डॉलर तक। अब इसका मतलब यह है कि जो सारे ओवरसीज पाकिस्तानी हैं वो पाकिस्तान में कारोबार ही ना करें। ये कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट नहीं होता। उनको जरूर करना चाहिए, लेकिन आरफ नकवी साहब एक मुतराजा शख्सियत है, गिरफ्तार है, $1 बिलियन का। पूरी बात जनाब इस तरह नहीं ना हो सकता, फिर दरमियान में बात करेंगे वो पूरी बात समझ नहीं आती। अब कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट ये नहीं होता कि सारे ओवरसीज पाकिस्तानी को हम बैन कर दें कि क्योंकि आपने पीटीआई को $10 भी दिए थे आप पाकिस्तान में कारोबार नहीं करेंगे। कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट ये होता है कि फॉर एग्जाम्पल ये जो ठेका है ये आप ही को मैं लगा दूं और आप भी ठेका दे दें, ये नहीं होता। अब यहाँ पे ये जो गलियात डेवलपमेंट अथॉरिटी है इसने ओपन बिडिंग की है। जो मुमताज मुस्लिम साहब हैं उन्होंने बिडिंग में हिस्सा लिया है। अगर आप समझते हैं कि उस बिड में कोई और आदमी इससे ज्यादा पैसे दे के आ सकता है तो आ सकता था, तो आप बता दें कि कौन सा बंदा उनसे ज्यादा पैसे दे रहा था, तो उसको इग्नोर करके इनको दे दिया। इस तरह से तो मेरा ख्याल है जो आप इस तरह से करेंगे ना, इस तरह से मुल्क में पहले ही माशाल्लाह
फॉरेन इन्वेस्टमेंट नहीं होती, तो हर चीज के ऊपर इस तरह से के एतराजात से आप ओवरसीज पाकिस्तानी को, मुझे नहीं समझ आती कि ये PMLN का एक हल्का है और कुछ हमारे आप मीडिया के दोस्त भी ये ओवरसीज पाकिस्तानी को पाकिस्तानी का दुश्मन समझ के बैठ गए। ये ठीक है, आपका ख्याल है इसमें करने में कोई हर्ज नहीं है? देखिए बात यह है कि हर्ज नहीं है, ये तौहीन आमेज है ओवरसीज पाकिस्तानी के लिए कि आप कहें सर, क्योंकि वो ओवरसीज पाकिस्तानी है। चौधरी साहब, ओवरसीज पाकिस्तानी नहीं है। एक शख्स आपकी पार्टी को $25,000 फंड कर रहा है और उसके बाद जब आपकी गवर्नमेंट बनती है वो आके प्राइम मिनिस्टर साहब से मिलता है, वो चीफ मिनिस्टर साहब से मुसलसल मिलता है और अचानक ऑल ऑफ सडन उसको होटल मिल जाता है। सर तो मुझे आप बताइए ऑल ऑफ सडन में कैसे मिला? कैसे मिला, क्या मतलब? आप मुझे प्रोसेस बताएं ना, कि आप कह रहे हैं कि उसको ऑल ऑफ सडन में मिल गया, आप मुझे आप बताएं ऑल ऑफ सडन में कैसे? सर आप एक तो बिड ओपन करते हैं सर, आप जरा ऐसा करें, आप सबसे पहले मुझे बताएं इश्तिहार किस तारीख को हुआ? सर ये देखिएगा ना, अगेन गवर्नमेंट ने क्या अनाउंस किया सर, ये तो गवर्नमेंट अभी बता रही है कि ओपन बिड में उनको दिया गया, तो आपको पता सर कब इश्तिहार हुआ था इसका? साहब आपने पूरा प्रोग्राम कर, नहीं सर अब सवाल है ना मेरा, प्रोसेस क्या हुआ? मेरा सवाल है सर, आप आप पहले मेरे सवाल का जवाब नहीं, मेरे सवाल का जवाब है ना, सवाल करना चौधरी साहब मेरा हक है सर, सवाल करना मेरा हक है। सिंपल मैं ये कहता हूं कि सर कब बिड हुई है, ये कब बिड हुई? मैं आपसे पूछ रहा हूं, आप एक पूरा प्रोग्राम कर रहे हैं, आपने कहा कि आपने मुमताज मुस्लिम को ऑल ऑफ सडन में दे दिया। अब मैंने आपसे पूछा है कि आपने प्रोसेस देखा है कि क्या इख्तियार हुआ, अब आपको पता ही नहीं आपने क्या। चले मैं अब आप बताएं ना सर, आप बताएं, जवाब आपने देना चाहिए साहब, सिंपल सवाल सर, ये कब बिड हुई है? अच्छा अब मैं इस तरह से कर रहा हूं कि मैं जो पूरा प्रोसेस है वो मैं ये जहीर को भेज रहा हूं और आप हिम्मत करें कि इसको आप जो है वो चला दें अपने टीवी के ऊपर, ताकि एक लोगों को भी पता चल जाए और आपकी जो रिसर्च टीम है उसको फौरी तौर पे 2-3 जो है ना उनको निकाल दें। ओके, खाली आप भेज दें, ये जरूर चलेगा चौधरी साहब, लेकिन मैं ये चाह रहा हूं आपके पास है, आपको मोटी मोटी निशानदेही कर दें कि कब ये इश्तिहार आया था, कितने लोगों ने बिड किया, ये मुमताज मुस्लिम साहब क्या इनका कोई रिकॉर्ड है, क्या ये इस किस्म के रिजल्ट चलाते रहे इससे पहले या कोई हो? बताइए। ये देखिए, ये आप बड़े अपने पर्टिनेंट सवाल हैं। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि 15 जून 2019 को GDA ने फैसला किया कि हम ये जमीन ऑक्शन करेंगे। 24 जनवरी 2020 को ये प्रोजेक्ट जो है ये एडवर्टाइज हुआ सारी वेबसाइट्स के ऊपर, हर जगह के ऊपर। 20 फरवरी को EOI इसकी बिड हुई। फिर 2 मार्च 2020 को 8 फर्म्स ने इस होटल को, जमीन को लेने के लिए बिड किया। उसके बाद इसके RFP डॉक्यूमेंट्स आए। अब ये मुमताज मुस्लिम साहब जो हैं ये कौन आ रहे हैं? पहले तो आप मुझे पढ़ लिए तो आपको पता होगा ये यहाँ पे बन क्या है। जनाब बताइए सर। आपको ये भी नहीं पता? अच्छा मैं आपको बता देता सर, आप बताएं ना, आपके पास डॉक्यूमेंट्स है ना सर? मैं गवर्नमेंट नहीं हूँ, मेरे पास कोई डॉक्यूमेंट नहीं है। चौसा भाई तो मसला है ना, तुम प्रोग्राम कर रहे हो, डॉक्यूमेंट ही नहीं पड़ेगा सर। डॉक्यूमेंट किसी के पास नहीं है चौधरी साहब। नहीं ना, मेरी यही तो मुसीबत है ना, मीडिया में डॉक्यूमेंट किसी ने नहीं देखा हो। आप ये बताइएगा किसके पास डॉक्यूमेंट, क्या किस गवर्नमेंट ने रिलीज किया है? सर 16 सितंबर को ये शख्स KPK के चीफ मिनिस्टर को मिलता है, 16 अक्टूबर को 1 महीने बाद इसको ये होटल मिल जाता है। ये मैं आपको बता रहा हूँ सर, इंफॉर्मेशन मैं देता हूँ। मैंने साहब आपको मैंने पूरी बिडिंग की प्रोसेस बता दिया। मिलते तो देखें, मैं रोज 10,000 लोगों से मिलता हूँ, प्राइम मिनिस्टर पूरी दुनिया में जाके सर मिलते आप डेफिनेटली मिलते होंगे, लेकिन आप मुमताज मुस्लिम से नहीं मिलते? नहीं, मुमताज मुस्लिम से भी मिलता हूँ, यहाँ पे रोज अपना आते हैं। मुमताज मुस्लिम बहुत ही इज्जतदार पाकिस्तानी है। दुबई में उसका काबुल में होटल है, उसका करबला में ज़ियारत के लिए गया हुआ है, उसको पता है कि वो वहां पे, और यहाँ पे हिल्टन होटल बनता है। अगर आप कहते हैं कि हिल्टन होटल जो है वो तो कोई तजुर्बा ही नहीं उनको होटल चलाने वाला में, तो फिर मैं क्या कर सकता हूँ? ओके, मेरी सिर्फ फर्ज क्या है? अच्छा नहीं, लेकिन थोड़ी देर मेरी बात सुन। नहीं प्रॉब्लम क्या? मैं सिर्फ आपसे ये कह रहा हूँ, ये आपकी स्टोरी तो नहीं है ना, वो ऐसी उसने एक अपना इन्होंने एक लड़के ने कुछ स्टोरी कर दी है, तहकीक की नहीं, रिसर्च की नहीं है। मैं सिर्फ ये कहता हूँ कि जो हमारा प्रॉब्लम है ना, हम ये देखते हैं कि वो सारे लोग एक ही के पीछे लग जाते हैं अपनी तहकीक किए बगैर, जिसकी वजह से इस तरह के इश्यूज जन्म लेते हैं। और आपको मैं ये नहीं कहता कि आपका प्रोग्राम का है उसमें नहीं हो, मेरे ख्याल में सिर्फ ये है कि रिसर्च टीम को प्रॉपरली स्क्रिप्ट होना चाहिए। अब मैं आपको एक मशवरा दूं सर, आगे अगर आप इजाजत दें तो मैं मशवरा दूंगा आपको। जी। सर आपके पास भी रिसर्च टीम है,
اپنے تمام سی ایم سے کہیں کہ اس ٹائپ کی جب بھی کوئی بیڈنگ ہوتی ہے تو پیپر اوپن رکھ دیا کریں تاکہ لوگوں تک پہنچ جائے. ابھی تک گورنمنٹ کے پاس بھی پیپر اس کے نہیں ہے کسی جگہ پہ. کیا گورنمنٹ نے اس کو ریلیز کیا سر؟ صاحب نہیں نا بادشاہوں کی بات کر رہے ہیں. ایڈورٹیزمنٹ کا کیا مطلب ہے؟ ایڈورٹیزمنٹ کے بعد ایڈورٹیزمنٹ ہوئی ہے سر کسی نے ون کیا نا, بیڈ لی ہے نا سر, ہوئی ہے نا بیڈ, تو اس کے بعد کہاں ہے, اس کو چھپانے کی کیا ضرورت ہے؟ تو صاحب میں نے آپ کو پوری ڈیٹس بتا دی ہیں. میں آپ سے یہی تو کہہ رہا ہوں, آپ اگر جا کے ویب سائٹ پہ جی ڈی اے کی دیکھ لیتے تو آپ کو پتا چل جاتا ہے. بٹ لیٹس فورگیٹ اباؤٹ اٹ, آگے چلیں. اوکے, ایسے یہ فرمائیے کہ عارف نقوی صاحب ابراج کے مالک ہیں, کے الیکٹرک میں ان کے میجر شیئر ہولڈر ہیں, سوئی ساؤدرن گیس کے وہ ڈیفالٹر ہیں, اور اس وقت گرفتار ہیں, وہ انٹرنیشنل اس وقت ملزم ہے, کریمنل ہیں. $2.1 ملین انہوں نے آپ کو دے دیا سر, کیوں دے دیا؟ بڑے آنریبل پاکستانی, اگر ان کے اوپر وہ کوئی کیس ہے تو ان کے اوپر ایک وائٹ کالر کرائم کا وہاں پہ کیس چل رہا ہے. یو کے کا اور امریکہ کا آپس میں جھگڑا ہے. ہماری نظر میں جو جتنا میں عارف نقوی صاحب کو جانتا ہوں, جتنے پاکستان کے لوگ ان کو جانتے ہیں, انہوں نے پاکستان کے لیے بڑا کام کیا. اور اگر ان کا وہاں پہ کوئی کیس چل رہا ہے, بے شمار پاکستانیوں پہ وہاں پر ایسے ماشاءاللہ وہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں جو پاکستان سے پیسے لوٹ کے گئے ہیں, اور ان کے اوپر الزام ہے کہ انہوں نے پاکستان میں پیسے جو ہیں وہ لے کے گئے ہیں. تو بس ٹھیک ہے, ہوگا اپنا, اور ان کا کیس چل رہا ہے, وہ جانے اور وہ جانے. ٹھیک ہو. 2012-13 میں جب ان کے اوپر یہ ان کی جو کمپنی تھی اور ان کا جو کیس تھا, ان کے اوپر کوئی کیس نہیں تھا. ہماری جو بھی پاکستان کو اوورسیز پاکستانی ہے وہ پی ٹی آئی کی مدد کرتا ہے, اب بھی مدد کر رہا ہے. ہمیشہ سے اوورسیز پاکستانی جو ہے وہ عمران خان کے پیچھے کھڑے ہوئے ہیں. عمران خان وہ پاکستان کا واحد آدمی ہے جس کو اوورسیز پاکستانی ٹرسٹ کرتے ہیں اپنے پیسوں کے ساتھ, چاہے وہ شوکت خانم ہاسپٹل ہو, چاہے نمل ہو, چاہے پی ٹی آئی ہو. اور یہی بار بار لوگوں نے ثابت کیا. اور اگر عارف نقوی صاحب نے یا باقی کسی نے جو ہے وہ اس کو پی ٹی آئی کو فنڈنگ کی ہے, there's nothing illegal. اچھا, لیکن آپ کو یاد ہوگا کہ جب میاں نواز شریف کی حکومت تھی تو اس وقت بھی یہ شنگھائی کارپوریشن کو کے الیکٹرک بیچنا چاہ رہے تھے. یہ عارف نقوی صاحب یہاں پہ آئے تھے, میاں نواز شریف صاحب سے ملے تھے, میاں شہباز شریف صاحب سے ملے تھے, اور اس وقت پی ٹی آئی نے یہ ان کی تصویریں لے کے ہر جگہ پہ نشر کیا تھا, اور اس کو اعتراض کیا تھا کہ یہ دیکھیں کہ الیکٹرک بیچ رہے ہیں, اور یہ دیکھیں عارف نقوی صاحب ہیں, اور یہ ایک انٹرنیشنل ریکٹ ہے جو یہ کرنا چاہ رہا ہے. تو اس وقت اگر وہ بڑے تھے تو آج اچھے کیسے ہو گئے سر؟ نہیں, انہوں نے اس وقت پی ایم ایل این کو بھی جو ہے وہ فنڈنگ کی, اور سارے کارپوریٹ بزنس مین ایسے ہی کرتے ہیں. تو انہوں نے پی ایم ایل این کو بھی جو ہے اس وقت جو ہے وہ اس وقت فنڈنگ کی تھی. اور اس کے بعد اگر انہوں نے یہ کوئی جو ہے وہ انہوں نے فنڈنگ میں یہ جو انہوں نے کیا کیا تھا, ایک ایونٹ کروایا تھا بیسکلی دبئی میں, اس میں سارے اوورسیز پاکستانی آئے تھے. وہ پیسے انہوں نے جو ہے وہ پی ٹی آئی کو بھیجے ہیں, اور وہ بھی ریکارڈ کا حصہ. اگر ہمیں چھپانے ہوتے تو ہم اپنے اکاؤنٹ پہ نہ شو کرتے. ہم نے ہر پیسہ جو ہے وہ وہاں پہ شو کیا ہے, ہر پیسہ جو ہے وہ دکھایا ہے. اب اس میں کوئی لیگیلٹی نہیں ہے, کسی کو پسند ہوگا کسی کو نہیں پسند. جی بالکل ٹھیک ہے. چوہدری صاحب میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں, آپ کا بہت بہت شکریہ. ثنا بچا صاحبہ, یہ فرمایا آپ نے گفتگو سنی, آپ یہ سمجھتے کہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ نہیں ہے کسی جگہ پہ؟ دیکھیے, میں 3.5 سال کی پاکستان تحریک انصاف کی حکومت میں اتنا تو سمجھ گئی ہوں کہ دو ایسی ٹرمز ہیں جن کا پاکستان تحریک انصاف کے پاس جواب نہیں ہے, بلکہ وہ اوپر آپ کے اوپر ہی اٹیک کریں گے. ایک ہے کانفلکٹ آف انٹرسٹ اور ایک ہے ایسٹس بیونڈ مینس. یہ ڈیفینیشن یہی جانے, جب دل چاہتا ہے اس کو توڑ مروڑ کے کسی طرح سے بھی پیش کر دیتے ہیں. اب فواد چودھری صاحب کے پاس جو انفارمیشن اس وقت جس وقت پریس کانفرنس کر رہے تھے کچھ گھنٹے قبل, کیا ان کے پاس وہ انفارمیشن نہیں موجود تھی؟ کیا اتنا بڑا الزام پورا دن لگتا رہا اور ان کے پاس ڈاکیومنٹس اب آئیے رات کے 10:15 10:30 بجے, تو یہ ڈاکیومنٹس اگر صبح سے ہی منہ بند کر دیا جاتا پورے میڈیا کا, یہ ڈاکیومنٹس دکھا دیتے. ہوتا ہے نا, ڈاکیومنٹس دیر سے پہنچتی ہیں, انفارمیشن منسٹری کے پاس بھی دیر سے پہنچتی ہیں, تو ہو جاتا ہے. لیکن میں کہہ رہی ہوں کہ ان لوگوں سے بحث کرنا ہی فضول ہے. یہ آپ کو بتا دیں گے, دیکھیں اوورسیز پاکستانی میں انیل مسرت صاحب ہیں, صاحبزادہ چیکو صاحب ہیں. اب اوورسیز پاکستانیوں کو ظاہر ہے پیسے والے لوگ ہیں, آتے جاتے رہتے ہیں, فیورز بھی لیے جاتے ہیں, وہاں جاتے ہیں تو فائن ڈائننگ بھی کرائی جاتی ہے ان کو. تو اس میں کوئی برائی نہیں ہے کہ اگر ان کو ایک ہوٹل کا ٹھیکہ دے دیا ہے اور آپ کو آج وہ لاکھ دفعہ کہہ دیں کہ ہم نے جی پراپر بڈ کیا, بالکل کیا ہوگا, لیکن کہیں نہ کہیں تو کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے, کہیں نہ کہیں تو آپ نے اپنے دوست کو نوازا ہے. تو میرا خیال ہے یہ بحث تو پاکستان تحریک انصاف سے کرنا بنتی ہی نہیں ہے, کیونکہ میں کہہ رہی ہوں نا, ایسٹس بیونڈ مینز اور کانفلکٹ آف انٹرسٹ, ان دونوں پہ آپ ان سے نہیں جیت سکتے.
جی ٹھیک ہو گیا. صداقت بھائی صاحب کیا جواب ہے سر؟ آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ایک شخص سے آپ کو فنڈ کر دیا اوورسیز پاکستانی, ٹھیک ہے اچھی بات ہے, پھر وہ آپ سے آ کے ملتا رہا, یہ بھی اچھی بات ہے, کیا پرابلم ہے؟ پھر وہ سی ایم صاحب سے ملنا شروع ہو گیا, کیا فرق پڑتا ہے اس سے؟ 1 مہینے بعد انہوں نے ایک بڈ ہوئی اور وہ انہوں نے ون کری, اوپن بڈ ہوئی ہوگی, اور اس کے بعد وہ گورنمنٹ کے ساتھ ان کے تعلقات بھی بہت اچھے ہیں, تو اس میں کوئی پرابلم کوئی نہیں. جو صاحب بہت شکریہ, جتنی آپ نے پہلی 4 باتیں کی کہ انہوں نے فنڈ دیا کوئی پرابلم نہیں ہے, وہ ملتے رہے کوئی پرابلم نہیں ہے, ہاں ٹھیکہ ملا ہے تو کانفلکٹ آف انٹرسٹ یہ ہوتا ہے کہ باقی لوگوں کا حق تھا, ان کو مل گیا. آپ نے کہا ڈاکومنٹس نہیں ملتے, تو عمران خان کی حکومت پہلی حکومت ہے جس نے ایکسیس ٹو انفارمیشن کا قانون پاس کیا ہے. آپ ہاں سر, ابھی فواد چودھری صاحب نے فرسٹ ٹائم ابھی بتایا اور ابھی ان کے پاس انفارمیشن نہیں. میری بات سن لیں, آپ کل درخواست دیں کے پی کے گورنمنٹ کو, ویسے تو یہ جی ڈی اے ایک آٹونومس باڈی ہے, یہ گورنمنٹ کا اس طرح ادارہ نہیں ہے, کل ان کو درخواست دیں, قانون کے مطابق وہ آپ کو تمام انفارمیشن دینے کے حق جانب ہیں, آپ مانگنے کا آپ کا حق ہے. اگر کسی جگہ پہ کوئی پروسیس فالو نہیں ہوا پھر تو آپ کہہ سکتے ہیں کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے, آپ نے آنکھیں بند کر کے اپنے دوست کو ٹھیکہ دے دیا. اگر اس دوست کا یہ حق نہیں ہے کہ پاکستان کا وہ شہری ہے اور اس کے پاس پیسے ہیں, وہ سب سے ہائیسٹ بڈ دے کے, کیسے یہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے مجھے بتا دیں. اگر 2 بندوں کا برابر ٹھیکہ آیا ہے, ان کو ملا پھر بھی کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہو سکتا ہے. اگر انہوں نے سب سے بہتر بڈ دی ہے تو پھر کیسے ہو سکتا ہے؟ پاکستان کے جی ڈی اے کے گلیات ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے بہترین انٹرسٹ میں اگر کام ہوا ہے تو کیا کوئی آدمی ایک پارٹی کا ڈونر ہے, کیا وہ پاکستان میں اس کا حق ختم ہو جاتا ہے؟ مجھے بتائیں کیسے ہو جاتا ہے؟ یعنی اس کا میں کانفلکٹ آف انٹرسٹ کو ہے ہی نہیں. میں تو مجھے بتائیں کیسے, آپ مجھے بتائیں کیسے ہے. میں آپ کو سارا ماضی ابھی کھول کے بتاتا ہوں. جی جی بھائی صاحب آپ بتائیے گا سر. عادل صاحب اچھا سر, اس میں 2 چیزیں, پہلے ایک تو آپ نے ابراج گروپ کی بات کی ہے وہ, اور دوسرا یہ ممتاز مسلم صاحب کا آپ نے ذکر کیا ہے. ابراج والا بھی ایک طرف رکھتے ہیں, پہلے ہم نتھیا گلی والے پہ آ جاتے ہیں. دیکھیں مجھے لگتا ہے کہ پاکستان کے اندر اب ہم جس سٹیج پر پہنچ چکے ہیں وہاں پر ایشو یہ ہے کہ جو بھی شخص کچھ بھی کرنا چاہے گا نا تو اس کے اوپر الزام لگے گا. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ یہاں پر سیاسی حکومتیں جو ایک دوسرے سے سکور سیٹل کرنا ہوتا ہے تو وہ اس طرح کرتی ہیں کہ وہ ایک دوسرے کے جو فائنینسر, اسپانسر یا 2 یار دوست ہوتے ہیں ان کو سکرو کرتی ہیں اور اس کے ذریعے جو ہے وہ ان کو سبق سکھانے کی کوشش کرتی ہیں. آپ دیکھیں کہ زرداری صاحب کے یاروں دوستوں کو میاں صاحب نے سیٹل کیا, میاں صاحب کے یاروں دوستوں کو خان صاحب نے سیٹل کیا, اور اب جب خان صاحب کے دوستوں کی یا جاننے والوں کی باری آ رہی ہے تو پھر اجتماعی طور پر اپوزیشن کی بھی اب یہ کوشش ہوگی سکور سیٹل کرے. بات یہ کہ بڈنگ کا جہاں تک سوال ہے, تھوڑا بہت میں اس کا واقف اس لیے ہوں کہ میرا تعلق ایبٹ آباد سے ہے اور ایبٹ آباد گلیات یہ سب ایک علاقہ ہے. بڈنگ کا جو پروسیس ہے میرا خیال ہے یہ فیئر ہوا ہے, جو ابھی تک میری معلومات میں ہے باتیں. انہوں نے اوپن بڈنگ میں جا کے کمپیٹ کیا, وہ ایوارڈ لے لیا, لیکن ان کی بدقسمتی کہہ لیں یہ ہے کہ وہ ایک ایسی پارٹی کی گورنمنٹ میں یہ ہلٹن ہوٹل یا بیرن ہوٹل والے آنا چاہتے ہیں, بنانا چاہتے ہیں, جن کا سارا کیس یہ تھا کہ اگر آپ کا کوئی دوست کاروبار کرتا ہے, یعنی کہ پی ٹی آئی کا آرگومنٹ یہ تھا اگر آپ کا کوئی دوست کاروبار کرتا ہے اور وہ آپ کے ساتھ کسی بھی کھاتے میں شریک ہے, چاہے وہ فورن فنڈنگ ہو, چاہے پارٹی لوکل فنڈنگ ہو, یا آپ کو گاڑی بھی اس نے دی ہو, تو اس کا مطلب یہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے. بیسیکلی یہ جو بزنس مین ہے ان کو سزا اس وقت اس بات کی مل رہی ہے. پاکستان میں کانفلکٹ آف انٹرسٹ کا لفظ ہی نہیں ہوتا تھا, یہ پی ٹی آئی نے متعارف. جی میں نے آپ سے عرض کیا نا کہ اصل ایشو اس وقت جو ڈیبیٹ ہے وہ یہ ہو رہی ہے, کانفلکٹ آف انٹرسٹ کی ڈیبیٹ اس لیے ہو رہی ہے کہ پی ٹی آئی نے ہمیں بتایا تھا کہ یاروں دوستوں کو اگر میرٹ میں بھی کوئی چیز مل جائے تو وہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے. ٹوٹل آرگومنٹ ماضی میں لوگوں کا یہ ہوتا تھا کہ انڈین بزنس مین وہ پاکستان آئے اور میاں نواز شریف مری میں مل رہی ہے, آج تک ان پہ میاں نواز شریف کا کہا جاتا ہے, اپنے دوستوں کو بلایا جاتا ہے, ان کو یہاں ٹھہرایا جاتا ہے صرف آنے پہ, اور اس کو کنفلکٹ آف انٹرسٹ کہا گیا. لیکن اس میں چوہے صاحب ایک مسئلہ یہ ضرور تھا, بالکل بزنس مینوں سے ملاقات ہونی چاہیے, انڈیا سے بھی ہونی چاہیے, ہر ملک سے ہونی چاہیے, لیکن پرابلم یہ تھا کہ جس پروسیس کے ذریعے وہ آئے تھے اس دور کی گورنمنٹ پہ یہ کرٹیسزم تھا کہ ان کو بلانے کے لیے جو ایک ڈیو پروسیس تھا اس کو فالو نہیں کیا گیا. یعنی ہمارے جو لیڈران ہیں ان کی ریلیشن شپ ذاتی نوعیت کی نہیں ہونی چاہیے, اسٹیٹ لیول پر جو ہے وہ تعلق ہونا چاہیے. اور سوال یہ ہے کہ لیکن ملنے میں کوئی برائی نہیں اگر پروسیس فالو کیا جائے. کچھ 4-5-6 سال پہلے $25,000 صداقت صاحب کو فائنانس کر دیا کہ آپ کا الیکشن ہے جی, یہ لیں مجھ سے پیسے لے لیں آپ, ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ یہاں پاکستان آتے رہے ہوں, ان سے ملاقات ہوتی رہی ہو, اچانک آل آف سڈن پتہ چلے کہ یہ انہوں نے پشاور کے اندر انہوں نے ان کے پاس کوئی اختیار تھا, انہوں نے آپ کو ایک زمین الاٹ کر دی کہ اس پہ 5 اسٹار ہوٹل بنا لیں, تو کیا جائے گا اس سے؟ سر میں نے آپ کو عرض کیا نا, اگر وہ پروسیس فیئر اڈاپٹ کیا گیا ہے تو پھر ہمارا سوال نہیں بنے گا, اور اگر وہ فیئر نہیں کیا گیا تو ڈیفینیٹلی وہ سوال اس لیے بنے گا کیونکہ پھر آپ نے اپنی دوستی نبھائی ہے, جس نے آپ کو فیور کیا آپ نے اس کو فیور کیا. اگر ایک بندہ پروسیس سے آیا تو میرا خیال ہے
हमें किसी भी बिजनेसमैन को उस तरह हम डिस्करेज नहीं कर सकते, क्योंकि पाकिस्तान में ऑलरेडी लोग इन्वेस्टमेंट इसलिए नहीं करना चाहते क्योंकि पॉलिटिकल गवर्नमेंट स्टे नहीं करती। इस बात से इत्तफाक करता हूँ कि बाहर से आना चाहिए पैसा और उसे लगना चाहिए, लेकिन ये दोस्त नवाजी है क्योंकि सबसे पहले पीटीआई ने शुरू की थी, तो अब उनको जवाब भी देना पड़ेगा। छोटी सी ब्रेक, वो दोबारा प्रोग्राम में दोबारा खुशामदीद। सनत साहब ये फरमाइएगा कि ये मरियम साहब ने आज इमरान खान साहब का इस्तीफा मांग लिया है, ये छोटी छोटी बातें होती हैं जी, रिपोर्ट्स आती रहती हैं, कोई अगर एक छोटा सा होटल दे दिया या किसी तरह फंडिंग हो गई तो क्या उसकी बुनियाद पे प्राइम मिनिस्टर को मुस्ताफी हो जाना चाहिए? देखिए, बहुत सिंपल सी बात है। अगर मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से कोई बात करूं कानूनी या आईनी तो ज़रा मुश्किल हो जाता है, और अगर मैं यहाँ पर इलेक्शन ऑर्डर 2002 कोट करूंगी तो ये कहेंगे कि मैं गलत कह रही हूँ, इसके ऊपर भी कोई बहाना बना लेंगे या कोई एक्सक्यूज होगा। तो यही है कि इलेक्शन ऑर्डर 2002 बड़ा क्लियरली स्टेट करता है कि आप किसी गैर मुल्की शख्स से या गैर मुल्की हुकूमत से या गैर मुल्की कंपनी से पैसे नहीं ले सकते, चाहे वो किसी भी जम में आए। तो इन्होंने लिए हैं, तो अब इन्होंने लिए हैं 53 अकाउंट्स इन्होंने हिडन हैं, इनके 12 शोन हैं। अभी तो फॉरेन अकाउंट्स तो हमने पता ही नहीं है कितने हैं और कहाँ पे खुलेंगे और कब हमें इंफॉर्मेशन मिलेगी। तो ये तमाम तर चीजें तो मतलब सवालिया निशान हैं। अब ये ना जवाब देना चाहें तो बादशाह लोग हैं, नहीं दें। और इनका यही है कि आपने एवरग्रीन में अपार्टमेंट बनाया लेकिन हमने तो दोस्तियों में इन्वेस्ट किया, हमने फॉरेन पाकिस्तानी से इन्वेस्ट किया, क्योंकि आप एवरग्रीन जाते हैं, हम अनिल मुसरत के पास जाते हैं, आप अपने अपार्टमेंट में जाते हैं, हम दोस्तों के घरों में जाते हैं। तो जो जैसे करता है, लेकिन देखिए हाई मॉरल ग्राउंड को रखने का मकसद ये होता है कि आप अपने मॉरल्स को भी हाई रखेंगे, और ये बहुत मुश्किल काम है कि आप कहें मैं सबसे बेहतर हूं, मैं सबसे ऑनेस्ट हूं, मैं सबसे बड़ा सादिक हूं, मैं सबसे बड़ा अमीन हूं, मेरे से ज्यादा तो कोई मतलब शरीफ है नहीं, मेरे से ज्यादा कोई ईमानदार नहीं है, मेरे से ज्यादा कोई हैंडसम नहीं है। तो इस पर हम बहस कर सकते हैं, लेकिन अब जाहिर है कि आहिस्ता से चीजें पता चल रही हैं कि आपसे ज्यादा अमीन हैं, आप सादिक और अमीन शायद ना हो। लेकिन अलमिया यही है चौधरी साहब कि इस मुल्क में हर कोई करप्ट है, लेकिन कब किसकी एविडेंस 2011 की आज सर्कुलेट होनी है या आज मंजर आम पर आनी है और किसकी छुपनी है, फिर 4 साल बाद आनी है। तो ये तमाम तर मामला ऐसे ही चलते रहेंगे इस मुल्क में। मतलब सारे हमाम में जो है वो कपड़ों के बगैर ही हैं, मतलब इस पे क्या कहा जाए। लेकिन देखिए बड़ी सिंपल सी बात है, ये ओपन एंड शट केस है इलेक्शन कमीशन के लिए। अगर इसको मान लें इलेक्शन कमीशन को, वैसे तो ये पहले भी इलेक्शन कमीशन के लिए मुतनाज़िर स्टेटमेंट देते रहे हैं, हो सकता है कि दोबारा ये कह दें अगर इलेक्शन कमीशन इस तरह की बात की। और 7 साल से ये केस लटका हुआ है, इनके टैक्सेस देख लें, इनकी आमदनी देख लें। मतलब आप इनसे सवाल पूछेंगे ये आपको घुमा देंगे कि मरियम नवाज ने ये कर दिया, जरदारी नहीं कर दिया। भाई उन्होंने किया, ठीक है, प्रूव करो, आगे चलो। आज बिल्कुल आपको सिर्फ सवालों का पता नहीं, आपको जवाबों को भी पता है, ये कमाल है वैसे आपका। हाँ नहीं, मैं कहती हूँ मरियम नवाज ने आज बिल्कुल उनकी जो करेंसी है ना उसी में रिटर्न किया है। वो जो शहजाद अकबर साहब हमें पूरा गाथा क्रिस्टी का नॉवल बताते थे ना कि फलां ने टीटी दी, फलां गार्डनर तो फलां माली, तो फलां साइकिल वाला, तो फलां पान वाला, उसी तरह से आज मरियम नवाज ने भी इनको जवाब दिया है कि आपका भी ये। तो अब ये जबान बोली जाएगी सर मुजाहिद चौधरी साहब, जिसके पास किसका एविडेंस आ जाएगा वो चला जाएगा। बिल्कुल सही। सदाकत देखिए कुछ चीजें मैं आपके सामने, जैसे आपने कहा था ना कहाँ कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट आया था। सर ये गवर्नमेंट जब बनी थी, पहला सबसे बड़ा कॉन्ट्रैक्ट पाकिस्तान के जो आपकी गवर्नमेंट का 309 अरब रुपए का मोहम्मद डैम बनाना था, अब्दुल रज़ाक दाऊद साहब की कंपनी को दिया गया। रज़ाक दाऊद साहब क्या आज भी मिनिस्टर हैं। नदीम बाबर साहब जो है वो स्पेशल असिस्टेंट टू प्राइम मिनिस्टर थे पेट्रोलियम के, और खुद वो IPP चला रहे और उनका पेट्रोलियम का कारोबार है। उस वक्त भी आपने कहा था कि इंटरेस्ट है। खुसरो बख्तियार साहब कैबिनेट में आज भी बैठे हुए हैं, साथ वो शुगर मिल भी के मालिक भी हैं और अच्छा भला पैसा वहां से कमा रहे हैं। इसके अलावा जो आपके कैबिनेट के 4 ऐसे लोग हैं जो गंदम का कारोबार करते हैं बाकायदा, लेकिन वो कोई कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट नहीं। अनिल मुसर्रफ साहब आपके प्राइम मिनिस्टर साहब के दोस्त, फाइनेंसर, हर जगह पर उनके पास ठहरते रहे और वो खुद उनका रियल एस्टेट का बिजनेस है। जब आपने पाकिस्तान में नया हाउसिंग स्कीम, आपने नया पाकिस्तान हाउसिंग स्कीम आपने लॉन्च की, साथ ही अनिल मुसर्रफ साहब को, तो सर ये कहां तक जाएगा सिलसिला? सर ये पहले जो साहब जो सना साहब ने खासी तनकीदी गुफ्तगू की हमारे बारे में कि इनसे कोई बात करें कानून की, तो नहीं वैसे वो तारीफ नहीं, उन्होंने कहा मैं जवाब दे देता हूँ ना, जिस तरह उन्होंने कहा कि इनसे तो कानून और आइन की बात करनी ऐसे ही है। तो बीबी 2002 के जो इलेक्शन ऑर्डर की बात कर रही हैं, उसमें ये जो फॉरेन फंडिंग या जो प्रोहिबिटेड फंडिंग का कानून है, उसमें जो कंप्लेनेंट है उस पर ऑनेस्ट ऑफ प्रूफ है, बारे सबूत उस पर है,
تو مجھے آپ بتا دیں اگر اسکروٹنی کمیٹی میں کوئی اکبر شیر بابر نے آپ کی معلومات کے مطابق کوئی ایسی چیز لائی ہو جس میں ہماری کو فورن فنڈنگ ثابت ہوئی ہو, پھر تو آپ بات کریں. 31 کروڑ یہاں گیا وہاں گیا, اچھا ابھی ثابت ہوئی آپ کا؟ کوئی ثابت نہیں ہوئی, کوئی فورن فنڈنگ کا. کب ثابت ہوگی اور کیسے ثابت اب اگلی میں دوسری بات کروں, جو یہ بات کر رہی ہیں دو انہوں نے پیرل ڈرا کیے ہیں بڑے غلط قسم کے, کہ جو مریم صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ کچن باورچی ہے اور منشی ہے اور چپڑاسی ہے, بی بی وہ ان کا ذاتی پیسہ تھا. 16 بلین روپیز شہباز شریف کے ذاتی نوکروں کے اکاؤنٹ میں. عمران خان صاحب وہ سیدھی سیدھی پارٹی فنڈ سے پیسے نکالتے وہ سیدھی سیدھی منی لانڈرنگ ہے ایک انڈیویجول کی جو پاکستان کا چیف منسٹر رہا اور اس کا بھائی وزیر اعظم رہا 3 دفعہ. یہ جو بات ہے یہ ایک پارٹی کی فنڈنگ ہے, اور ایک اس کا پارٹی کا فنڈنگ بھی کسی طرح عمران خان کی ذات یا عمران خان کے گھر پہ. سر وہ پارٹی فنڈ ہے, ذاتی ملازم عمران خان کے ذاتی ملازم پہ نہیں آ رہا, وہ پارٹی کے کسی آفس بیرر جس کی ذمہ داری تھی کیش لے کے جمع کرانا, جن کے چاروں کے نام ہے. چپڑاسی جائز ہے؟ نہیں ہمارا دیکھیں دوبارہ کلرک جائز ہے, دوبارہ آپ کا خانسامہ بھی جائز ہے, آپ کا ڈرائیور بھی جائز ہے. سوال کر لیں میں جواب دیتا ہوں. اگر ایک پارٹی ہے ایک ادارہ ہے اس کا ملازم ہے اور وہ پارٹی کا فنڈ کلیکٹیو استعمال ہو رہا ہے, جبکہ دوسرا آدمی شوگر ملوں کا مالک ہے, پیسے باہر بھیجتا ہے قیوم اور نثار گل کے ذریعے, واپس اپنے نوکر ایک ایک نوکر کے اکاؤنٹ میں 4 ارب روپے آتا ہے. آپ کی مرضی ہے آپ اس کا پیرل ڈرا کریں, بالکل غلط. اب آپ نے جو بات کی دوبارہ سے وہی سوال ہے, کانفلکٹ آف انٹرسٹ یہ ہے مفادات کا ٹکراؤ. اچھا جی, اگر فیصلہ ساز آدمی اور محمد ڈیم جو ہے نا وہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ نہیں ہے, سن لیں آپ کہتے نہیں ہے, سن لیں نہیں مسرت صاحب کانفلکٹ آف انٹرسٹ نہیں ہے. میں ایک بات کروں, آپ نے نے سوال کیا جواب کا موقع دینا, اور خسرو بختیار کنفلکٹ آف انٹرسٹ نہیں. اچھا صاحب آپ جواب دیں. چلے بتائیے, کیا رزاق داؤد صاحب انرجی پالیسی یا انرجی کا ٹھیکہ دینے کا اختیار رکھتے ہیں؟ نہیں سر, انرجی نہیں ہے, یہ ڈیم بن رہا ہے سر. نہیں تو وہ ماڈرن پاور بن رہا تھا نا. سر ڈیم بن رہا ہے, کانٹریکٹر واٹر اینڈ پاور منسٹری کا وہ منسٹر ہے کہ نہیں ہے؟ بہت اچھا. اب سنیں نا بات, اگر وہ اپنی منسٹری کا کنسرن آدمی ہے, وہ فیصلہ سازی میں جس طرح شہباز شریف خود سبسڈی دے رہا ہے اور ان کا بیٹے کی شوگر مل ہے, بیٹھے ہوں لوگ, ایک منسٹر دوسرے کو دے جا رہا ہے, تیسرے چوتھے منسٹر کو دے جا رہا ہے, آپس میں بانٹی جا رہے ہیں. وہ کنسرن منسٹر اس میں انفلوئنس کر سکتا ہے, کنسرن ڈپارٹمنٹ, کنسرن ڈویژن, یہ پاور ڈویژن کا فیصلہ ہے. یعنی اگر ایک پارٹی فنڈ میں سے اگر پارٹی 31 کروڑ روپے کسی جگہ پہ ظاہر نہ کرے, کوئی کنفلکٹ آف انٹرسٹ بالکل ظاہر کرنی چاہیے. اگر ملازم ہے, کوئی ڈرائیور ہے, کوئی چپڑاسی ہے, کوئی کلرک ہے, وہ پارٹی فنڈ میں سے پیسے لیتا رہے, کوئی کنفلکٹ آف انٹرسٹ نہیں. آپ جوابی اکاؤنٹس میں سے جو 4 اکاؤنٹس آپ جمع کروائیں, 22 اکاؤنٹس آپ کے سامنے نہ ہو تو کوئی کنفلکٹ نہیں. آپ سنیں, 31 کروڑ روپیہ پارٹی نے شو نہیں کیا, کہاں گیا؟ یہ بالکل فورن فنڈنگ نہیں ہے, یہ ممنوع فنڈنگ نہیں ہے, یہ آپ نے اپنی ریکنسائل اکاؤنٹس کرنے. دوسرا آپ کا سوال تھا ملازم کے اکاؤنٹ سے پیسے نکلے, یہ پھر بھی فورن فنڈنگ نہیں ہے, یہ ممنوع فنڈنگ نہیں ہے. اس کے اکاؤنٹ میں کیوں گیا اور کیا پارٹی کے اکاؤنٹ؟ ایک آدمی کیش لینے پہ میری ڈیوٹی ہے, کیش لیتا ہوں اور میں نے پارٹی پہ جمع کراتا ہوں, مجھے بتائیے کیسے ممنوع؟ ویسے آپ کو سمجھ آ رہی ہے فلسفی؟ جی نہیں, یہ فلسفی بڑی مشکل ہے سمجھنا. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے بیسیکلی کہ علیم اللہ کو وہ, جی ہاں, کیونکہ اس کی وجہ میں نے آپ سے شروع میں پروگرام کے کہا نا کہ نیریٹو جو ان کا اپنا تھا یہ اس میں پھنس چکے ہیں اور اب نکلنے کا راستہ نہیں مل رہا, کیونکہ گورننس ایک الگ چڑیا کا نام ہے. جب پاور میں آئے تو ان کو ریئلائز ہوا کہ اچھا یہ چیزیں ضروری ہیں. پاور سے پہلے اپوزیشن میں ان کو یہ لگتا تھا کہ شاید ہم جتنا آئیڈلسٹ ہیں, جس طرح ہم سوچتے ہیں دنیا شاید ویسے ہی چلتی ہوگی, ایسا نہیں ہے. بڑی سادگی سے ہمارے عباسی صاحب نے فرمایا کہ جی رزاق داؤد صاحب چونکہ جو ریلیونٹ منسٹر, جو جب آپ کیبنٹ میں بیٹھتے ہیں, کیبنٹ میں ڈیسیجنز ہوتے ہیں, کیبنٹ کے اندر آپ جب بیٹھتے ہیں تو آپ کو پتا ہوتا ہے کہ کہاں آپ نے اب اسٹیپ کس چیز کا اپروول ہونا ہے, کس چیز کا اپروول نہیں ہونا. میں سن رہا تھا ایک دفعہ میرے خیال سے شاید فروغ نسیم صاحب کہہ رہے تھے, کون کسی سے پوچھا کہ یہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے جو آپ کی یہ وزیر اس کے اندر, کسی نے اور لوگوں نے بھی کہا, انہوں نے کہا جی وہ اس وقت اٹھ کے چلے جاتے ہیں کیبنٹ سے. اچھا, میں فروغ نسیم صاحب کا بھی ایک انٹرویو ان سے لاء کے بارے میں پوچھی جا رہی تھی, ظاہر ہے وہ اپنی پوزیشن کلیئر کر رہے تھے, لیکن سوال یہ ہے کہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ کی صحیح ڈیفینیشن جو ہے, جو اگر آپ گوگل کریں گے تو وہی نکلے گی جو ہے, اس کو میرے تبدیل کرنے سے یا آپ کے بدلنے سے نہیں بدلا جانا. ویسے شبر زیدی صاحب کو آپ کو تھا چیئرمین ہے پی آر بنایا گیا تھا سر, بنایا گیا تھا. جی بنایا گیا تھا سر. پاکستان کی 10 بڑی کارپوریشنز کے وکیل تھے وہ, ٹیکس لائر تھے ان کے, وہ
उस वक्त कोई कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट नहीं था। नहीं, अगर वो उस वक्त अगर लॉ की प्रैक्टिस कर रहे थे, देखें ना, तो आज भी कर रहे हैं साहब। सर। मेरी बात सुने, कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट को ये आप मिस पाकिस्तान की 10 बड़ी इंटरप्रेट कर रहे हैं। सुने मेरी बात, 10 के मेरी बात सुने ना, मेरी बात सुने। मैंने सारी जिंदगी एजुकेशन के इदारे चलाए, मेरे को बहुत सारे स्कूल हैं। आज मैं एजुकेशन का मिनिस्टर लग जाऊं तो इसका मतलब है कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट हो गया। अगर मैं किसी तरह से अगर एक सरकारी experience है, स्कूल आपको मैं 200 दे अगर जाएंगे, स्कूलों से रिजाइन कर दूं, मेरे फायदे मैं जरा वो पार्टी से मैं एक जुमला बोलूं, अगर मेरे फैसले से मेरे जाती कारोबार को कोई मनफियत पहुंचे, फिर तो कॉन्फ्लिक्ट है। इसका मतलब है हमें सारे बंदे वो उठाने चाहिए जिन्होंने जिंदगी में कोई काम ना किया हो। ठीक हो, मुझे ब्रेक देने दे। मैं भाई साहब आपके पास एक सवाल छोड़ के जा रहा हूं, बड़ा सिंपल सा सवाल है कि इसका मतलब ये जो नई डेफिनेशन है, इसके मुताबिक अगर मुल्क चलाया जाए तो वाकई मसाइल हल हो जाएंगे इस मुल्क के? छोटी सी ब्रेक के बाद प्रोग्राम में दोबारा खुशामदीद। आदिल भाई साहब, ये फरमाइएगा, अगर फर्ज करें कि इसी को हम रियलिटी मान लेते हैं, को ज़ाहिर पाकिस्तान को ज़रूरत भी है कि बाहर से सरमायाकारी आनी चाहिए, बाहर से लोग आने चाहिए, जो लोग एक्सपर्ट है, मसलन ये एजुकेशन के एक्सपर्ट है तो इनको मिनिस्टर होना चाहिए एजुकेशन का, तो इससे मुल्क के मसाइल हल हो जाएंगे? एजुकेशन के एक्सपर्ट ये हैं तो इनका, आप कह रहे हैं कि इनको एजुकेशन मिनिस्टर होना चाहिए तो इसकी मुल्क के मसाइल हल हो जाएंगे? देखिए, ये तो किसी पॉलिटिकल पार्टी की चॉइस है कि वो अपने बेस्ट ऑफ द बेस्ट, जो उनकी क्रीम उनके पास पार्टी के अंदर अवेलेबल है, उसे वो पोर्टफोलियोज दे। लेकिन सवाल ये है कि अगर वो कोई बिजनेस भी कर रहे हैं और वो एजुकेशन का ही बिजनेस कर रहे हैं तो ये कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट ही है। जितने भी आप काबिल होंगे आप पे ये सवाल उठेगा, और शायद, मैं बार बार कह रहा हूं, शायद ये सवाल पीटीआई के मारिज वजूद में आने से पहले ना उठता, लेकिन पीटीआई की सारी सियासत खड़ी हुई थी, जैसे हमें पता चला कि भाई, भतीजा, भांजा, मामू, चाचा प्लस हमें ये बताया गया नहीं कि जंगला बस इसलिए बन रही है कि शरीफ फैमिली की जो स्टील मिल्स है वहां से सरिया है सारा। हमें ये बताया गया कि ये सड़कें बन रही हैं, उसके अंदर जितना मटीरियल लग रहा है वो यहाँ। हमें ये बताया गया कि ये जो बिजनेसमैन है जब वो आएंगे इक्तदार में तो वो अरबों रुपए कमाएंगे। मेरा ख्याल है कि किसी कॉम्पिटेंट आदमी को किसी पोजीशन पे लगाना कोई जुर्म नहीं है और कोई गलत बात भी नहीं है। हाँ, अलबत्ता अब चूंकि पीटी, और अगर वो उसका, अगर वो बराह रास्त उसका कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट इस तरह होगा कि वो खुद अपना वो बिजनेस रन कर रहा हो, अगर वो छोड़ चुका है, उसका माजी था, या फिर उसकी फैमिली में कोई ये बंदा कर रहा है, तो आपको ये देखना होगा कि कहां वायलेशन हुई है। अगर वायलेशन हुई है तो आप उसको फौरन हटाएं भी और उस पर केस भी बनता है। लेकिन काबिलियत की बुनियाद पर आप उसको सिर्फ ये सोचें चूंकि इसका कोई बिजनेस है तो इसको हमने जो है वो पोर्टफोलियो नहीं दिया। आप खुद जाते आप पूरी दुनिया घूमते देखें, रज़ाक दाऊद साहब को पोर्टफोलियो मिला, रज़ाक दाऊद साहब को पोर्टफोलियो मिला, किसी ने कोई एतराज नहीं किया। कॉम्पिटेंट आदमी है, बहुत बड़ा बिजनेसमैन है, जबरदस्त आदमी है, उसकी अपनी एक सक्सेस स्टोरी है, किसी ने कोई एतराज नहीं किया। लेकिन जब उनकी कंपनी को 309 अरब रुपए का कॉन्ट्रैक्ट अवार्ड कर दिया गया तो लोगों ने एतराज किया। ये दुरुस्त बात है। मैंने जिस तरह सना साहब ये फरमाइएगा कि ये जो इलेक्शन कमीशन की रिपोर्ट है, आप ये समझिए कि ये भी रायगा चली जाएगी या इसका कुछ ना कुछ रिजल्ट निकलेगा? देखिए, इलेक्शन कमीशन के ऊपर इस वक्त 2 जिम्मेदारियां हैं, 3 जिम्मेदारियां हैं। एक तो हुकूमत की तरफ से ईवीएम को इलेक्शन में इस्तेमाल करने की, दूसरी जिम्मेदारी है जी फैसल वावडा की दोहरी शरीयत का केस जो अभी उन्होंने फैसला महफूज किया वो भी सामने आना है। उसके बाद हमने ये भी देखना है कि अब इलेक्शन कमीशन इस बात पर क्या करेगी। लेकिन देखिए, मैं इससे कता नजर के डैम के बारे में, हु गिव्स अ डैम और डैम फंड का क्या हुआ और तमाम तर चीजों का क्या हुआ, मैंने कहा ना, इस बहस में तो पढ़ने की मैं हिम्मत ही नहीं करती, क्योंकि मतलब सर दीवार पर मारे या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बात कर लें इस बारे में, वो अपनी ही एक अपनी डेफिनेशन है उनकी कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट की, चलें सही है या गलत है, मैं गलत हूं। लेकिन मसला ये है कि सहाफी इनके खिलाफ बोलेगा तो लिफाफा है, मैं इनके खिलाफ बोलूंगी तो मुझे गाली से चुप करा देंगे। लेकिन ये जो एबटाबाद वर्कर्स कन्वेंशन में आज इनके सूबाई सदर और वफाकी वजीर खटक साहब के पास साथ हुआ है, जहां वो खुदा के वास्ते देते रहे कि लोग खामोश हो जाएं। उन्होंने कहा बदतमीजी में नंबर 1 है एबटाबाद के लोग, और ये बता दें कि ये इससे कता नजर के मरियम नवाज क्या है और किसके पास क्या प्रॉपर्टी है, इस वक्त ऑन ग्राउंड आपको अपना पता चल रहा है। लेकिन रियल टेस्ट इज फॉर इमरान खान साहब, क्योंकि अभी भी हम देख रहे हैं कि यही बात हो रही है, बंदा ईमानदार है, होगा, लेकिन अगर उनकी नाक के नीचे कुछ हुआ है तो ही इज इक्वली रिस्पॉन्सिबल। लेकिन अगर ये नाउ दिस इज द रियल टेस्ट, इलेक्शन कमीशन के लिए तो है ही है, रियल टेस्ट तो खान साहब के लिए है कि कब तक अपना इंडिविजुअल को इन सब चीजों से दूर करते रहेंगे। लेकिन मैं नहीं हूं। जहांगीर खान तरीन ने शुगर जरूर कर किया, मैं नहीं हूं, फलां चीज हुई लेकिन मैं नहीं हूं। अब तो आप हैं खान साहब, और कहां तक आप छुपेंगे कि नहीं है, तो कहीं ना कहीं तो ये मामला आना है, और ये फिर खान साहब का रियल टेस्ट है जी। ठीक हो। अच्छा अब्बास सर, ये जो परवेज खटक साहब का वाकया है ना, वो एबटाबाद में गए
اور وہ چیف منسٹر بھی رہے ہیں خیبر پختونخوا کے, بڑے آنریبل ہے, ان کے اوپر کوئی بہت بڑا الزام بھی نہیں کہ انہوں نے کوئی کرپشن کی ہے, لیکن جب وہ وہاں پہ گئے تو گو پرویز گو کے نعرے لگنے شروع ہو گئے وہاں پہ, اور آپ کے اپنے پارٹی ورکرز نہیں لگا رہے سر, تو یہ الارمنگ نہیں آپ کے لیے کہ آپ ایک کسی اور دنیا میں رہ رہے ہیں جو ریالٹی کی دنیا نہیں ہے؟ اچھا, پہلی تو آپ سب نے ایک مثال دی ہے کانفلکٹ آف انٹرسٹ کی, میں بھی مثال دینا چاہتا ہوں. کانفلکٹ آف انٹرسٹ یہ ہے کہ شہباز شریف وزیر اعلیٰ ہیں اور وہ شوگر ملوں کو سبسڈی دیتے ہیں, اور سبسڈی زیادہ دیتے ہیں کیونکہ آدھی شوگر ملیں ان کی ہیں. یہ ہوتا ہے کانفلکٹ آف انٹرسٹ کہ پالیسی میکر جیسے خسرو بختیار کی تھے, جیسے کہ جہانگیر ترین صاحب کی تھے, جیسے کہ کیبنٹ کے 6 وزیروں کی. میں پوری بات کر لوں اگر مجھے بات کرنے دیں. شہباز شریف اپنی کیبنٹ کو ہیڈ کرتے تھے اور ان کا فیصلہ پوری کیبنٹ کا فیصلہ تھا, اور وہ خود ملیں رکھتے تھے, اور ان کی سبسڈی ڈائریکٹ سرکاری خزانے سے نکل کے ان کی جیب میں جاتی تھی. 2 روپے کی سبسڈی سے اگر مجھے آپ وزیر خزانہ کون تھے پنجاب کے؟ مجھے بات کرنے دیں, میں اس پہ آ رہا ہوں. پہلے میں مکمل عادل صاحب مکمل کروں پھر میں کہتا ہوں. لیکن وہ اٹھ کے چلے گئے تھے اجلاس, وہ اجلاس سے اٹھ گئے. اگر آپ ہر وزیر سے پوچھیں گے بات, چونکہ جب ان کی باری آئی تو انہوں نے اپنا بات مکمل کر لوں. کیبنٹ کو ہیڈ کر رہے ہیں شہباز شریف, جن کی اپروول سے کیبنٹ کے فیصلے ہوتے ہیں, ان کے بیٹے اور ان کی اپنی ملیں. اب آپ آ جائیں, اور اس وقت چینی کا ریٹ کیا تھا سر؟ سوال ہے سر, چینی کا ریٹ کیا؟ وزیر خزانہ کیبنٹ کو ہیڈ نہیں کرتا. وہ وزیر خزانہ پنجاب کے بھائی صاحب, بولوں تو آپ کی سر میں دیکھنا ایک نہیں دیکھنا عجیب سی بات ہے نا, آپ نے بات شخص وزیر خزانہ ہے سر, آپ نے بات کر سبسڈی اس کے دستخطوں سے جاری ہو رہی ہے. سنیں نا, اب آپ وزیر خزانہ پر پہنچ گئے. اگر اس کیبنٹ کو عثمان بزدار صاحب ہیڈ کرتے ہیں, اور عثمان بزدار صاحب کرتے ہیں نا, میں وہی کہہ رہا ہوں نا, اگر عثمان بزدار صاحب کی مرضی نہیں ہوگی تو ہاشم جواب بخت اپنی مرضی سے وہ سبسڈی اپروو نہیں کرائے گا. یہ ہوتا ہے فرق کانفلکٹ. سر سوال یہ تھا کہ پرویز وہ جو وزیر اعلیٰ پنجاب, ان کا پرابلم یہ تھا کہ جب یہ سارا ایشو بنا تھا تو انہوں نے پرائیویٹ اپنی محفلوں میں یہ کہنا شروع کر دیا, میرے پاس تو واٹس ایپ بھی ہے جہاں سے کہا گیا تو دے دو. نہیں, یہ تو اب آپ سیاسی بات کر رہے ہیں. سیاسی نہیں ہے, یہ ریالٹی ہے. سر اسد عمر صاحب تھے اس وقت, یہاں فیصلہ کیا تھا انہوں نے وفاق میں, اور پنجاب میں بھی امپلیمنٹ ہوا تھا سر فیصلہ. تو اس کا مطلب ہے اسد عمر نے فیصلہ کیا, کانفلکٹ انٹرسٹ نہیں ہے, اسد عمر مل کے مالک نہیں ہے, دیٹس اٹ, ختم, کہانی ختم ہوگی. آپ نے اپنی بات خود ہی جواب دے دیا. میں یہ کہہ رہا ہوں, انہوں نے شوگر مل کی بات کی. اسد عمر اگر اس وقت اکنامک جو ایڈوائزری کمیٹی کا ایک ادارے میں آپ نے 12 لاکھ میٹرک ٹن چیز پھر آپ کو امپورٹ کرنا پڑے گا. کہ شہباز اور نواز. ایک منٹ مجھے اب یہ بتائیں, پہلے تو ہم یہ طے کر لیں, اس کا مطلب کانفلکٹ آف انٹرسٹ صرف وہی ہوگا کہ اگر کوئی بندہ چیف منسٹر ہو یا پرائم منسٹر, جو ہیڈ کرو, جو فیصلہ کرنے کی گزارش تو سن لیں. آپ کا جو آرگومنٹ ہے وہ یہ بتا رہا ہے کہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ کا مطلب یہ کہ جو بندہ ہیڈ کر رہا ہوگا, چاہے وہ سی ایم ہو یا پی ایم ہو, اسی طریقے سے آپ بات کر لیں. میں اسی طریقے میں کلیئر کر دیتا ہوں. جو سن تو لینا, آپ نے یہ کلیئر کر دیا آج کے وزیر کانفلکٹ آف انٹرسٹ نہیں ہے, جو بھی کیبنٹ میں کیس ٹو کیس ڈیفرنٹ ہے. عادل صاحب میری بات سنیں, آپ کا کانفلکٹ آف انٹرسٹ اپنا ہے نا, دوسرے کا اپنا ہے. ایک پچھلے والے تو لوٹ کر چلے گئے, لیکن اس کا اپنا کانفلکٹ. اچھا مجھے یہ بتائیں, کی بات, ڈیسیژن میکنگ کی بات ہو رہی ہے, مجھے یہ بتائیں کیا چینی کی ذمہ داری پرائم منسٹر اپنے اوپر لیتے ہیں, اسد عمر صاحب لیتے ہیں, کون لیتا ہے؟ دیکھیں چینی جو صوبائی جو ہے وہ وزیر اعظم, فیڈرل میں جو ڈیسیژن ہوا اس کی ذمہ داری پرائم منسٹر لیتے ہیں, فیڈرل میں ہوا تھا نہیں, تو پرائم منسٹر کی ذمہ داری ہے, انہوں نے ذمہ داری لی. مسئلہ نہیں تو ٹھیک ہے نا, پرائم منسٹر نے جب ان کو غلط رپورٹ دی گئی تو انہوں نے بتایا کہ ہمیں اس کے سٹاک کے بارے میں غلط رپورٹ دی گئی. بالکل صحیح بات, تو ذمہ داری ہے نا. اگر عمران خان ایک مہینے میں بھائی صاحب سبسڈی چاہتی تو ذمہ دار تھے. ایک مہینے میں 40 ارب روپے کمایا تھا چینی مافیا نے اس میں. اب اگر آپ کی وجہ سے میں خان صاحب 40 ارب روپے ایک مہینے